कानून फितरत, कानून तिब, कानून मुफरद आज़ा, तिब्ब साबिर, तिब्ब यूनानी और हकीकी तिब को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी के निशान को प्रेस करें ताकि आपको तिब और सेहत के बारे में हमारे आने वाली मुफीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप हमारी वीडियोस से मुस्तफीद होते रहें। वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक करें और आगे अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करते रहें। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन कराम, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह पाक से दुआ है, अल्लाह पाक आप तमाम भाइयों की और तमाम बहनों की परेशानियां दूर फरमाए। अल्लाह पाक आपको कामिल सेहत वाली जिंदगी अता फरमाए। नाज़रीन, आज हम एक नए टॉपिक के साथ, एक नए नुस्खे के साथ, एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हैं। आज का जो टॉपिक है वो है हब्बे अज़राकी बनाने का तरीका, इसके फवायद, कैसे इसको इस्तेमाल करवाया जाता है, कौन सी बीमारियों के अंदर मुफीद है और बनाते वक्त इसमें क्या क्या एहतियात जरूरी हैं। तो ये तमाम तर तफसीलात आज की इस वीडियो में बयान होगी। हब्बे अज़राकी तिब्बे यूनानी की बहुत मशहूर दवाई है। ये खास तौर पर दर्दों के लिए एक लाजवाब दवाई है। न सिर्फ दर्दों के लिए बल्कि ज़ोफ़े बा के लिए भी बेहतरीन दवाई है। मर्दाना कमजोरियां जिस तरह जरियान, एहतलाम, सूरत इंजाल, ज़कावत हिस, इनके लिए भी ये बेहतरीन नुस्खा है। कैंसर के दर्द, जख्मों से निकलने वाला पीप और जोड़ों के दर्द, गंठिया का दर्द, आसाबी कमजोरी, पट्ठू में अकड़ाव खिंचाव, कमर में दर्द, फिर हर तरह की कमजोरी, जिस्मानी कमजोरी, उज़लात के अंदर कमजोरी, फालिज, लकवा, राशा, शुगर, ब्लड प्रेशर का लो होना, इन तमाम अलामात के लिए एक बेहतरीन और ये लाजवाब नुस्खा है। तो इसके मेरे पास 4 नुस्खे हैं। वो चारों में नुस्खे आपको बता देता हूं, तो उनमें जो आपको नुस्खा बेहतर लगे उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इनमें एक नुस्खा जो सबसे आसान नुस्खा है, वो सिर्फ 2 चीजें उसमें हैं। एक कुचला मुतब्बर है और दूसरा फुल स्याह। तो कुचला हमेशा उसको मुदब्बर लाजमी करना है। ये एक जहर होता है, इसको कभी भी इस तरह इस्तेमाल नहीं करना कि आपने पंसार से ले लिया, उससे भी आपने पिसाई करवा ली और आपने ऐसे ही कच्चा जो है वो आपने दवाई के अंदर डाल दिया। नहीं, कुचला हमेशा मुदब्बर किया जाता है और मुदब्बर करने के बेशुमार जो है वो नुस्खे हैं, बेशुमार उसके तरीके हैं। इस चैनल पे भी मेरे कुचला मुदब्बर करने का तरीका मौजूद है, तो वो भी आप देख सकते हैं। उसमें से आसानी से आप कुचला उसको मुदब्बर करके फिर आप इस नुस्खे के अंदर डाल सकते हैं। तो ये 2 चीजें हैं, कुचला मुदब्बर और फुल स्याह। तो इन दोनों चीजों को आपस में मिला के, सफू बना के, तो आपस में आपने क्या करना है कि शहद की मदद से आपने इसकी नखूदी गोली बना लेनी है। तो एक गोली आप सुबह शाम दे सकते हैं या सुबह दोपहर शाम भी
دے سکتے ہیں، تازہ پانی کے ساتھ بھی دے سکتے ہیں، دودھ کے ساتھ بھی دے سکتے ہیں۔ پھر دوسرا جو نسخہ ہے اس میں کچلا مدبر ہے 100 گرام، لونگ ہے 25 گرام، دارچینی ہے 25 گرام، جائفل ہے 25 گرام، عطری ہے 25 گرام۔ تو اس کو بھی اسی طرح سے صفو بنا لینا ہے، کچلا کو مدبر کر لینا ہے، اور آپ نے شہد کی مدد سے اس کی بھی آپ نے گولیاں بنا لینی ہیں۔ کوار گندل کی مدد سے بھی آپ اس کی گولیاں بنا سکتے ہیں۔ تیسرا جو نسخہ ہے کچلا مدبر ہے 2 تولہ، فلفل سیاہ ہے 1 تولہ، فلفل دراز ہے 1 تولہ، اور امبر ہے 3 ماشا۔ اگر امبر نہیں ڈالنا چاہتے، نہیں ملتی آپ کو، تو اس کی جگہ آپ اجوائن جو ہے وہ 1 تولہ ڈال لیں۔ یہ 3 نسخے ہوئے، اس کو بھی آپ شہد کی مدد سے یا کوار گندل کی مدد سے آپ اس کے نخودی گولی اس کی آپ بنا سکتے ہیں۔ اور جو چوتھا نسخہ ہے یہ بہت شاندار نسخہ ہے، یہ مجھے سب سے اچھا لگتا ہے نسخہ، میری پسند جو ہے وہ یہ نسخہ ہے۔ اس میں اس نسخے کے اندر کچلا مدبر ہے 5 تولہ، شنگرف مدبر ہے 3 تولہ، سونٹ ہے 3 تولہ، اور اکرکرا 3 تولہ۔ تو اس کو بھی آپ جو ہے وہ شہد کی مدد سے یا کوار گندل کی مدد سے آپ اس کی گولیاں بنا لیں، نخودی گولی بنا لیں چنے کے برابر۔ تو اس کو بھی آپ صبح، دوپہر، شام تازہ پانی کے ساتھ یا پھر دودھ کے ساتھ استعمال کروا سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں کہ اس کو استعمال کب اور کہاں استعمال کروانا ہے۔ اس کو آپ نے کھانے کے بعد ہمیشہ دینا ہے، آدھا گھنٹے کے بعد دینا ہے، اور یہ مزاجن گرم خشک ہے، خشک یعنی غدی عضلاتی ہے۔ تو اس کو آپ نے ہمیشہ اعصابی اور عضلاتی مزاج والے مریضوں کو استعمال کروانا ہے۔ بچوں کو آپ نے نہیں دینا، باقی بڑوں کو آپ دے سکتے ہیں، خواتین کو بھی، مردوں کو بھی آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ فالج، لکوا کے مریضوں کو اس کی مقدار آپ جلدی دے سکتے ہیں، یعنی ہر 3 گھنٹے کے بعد آپ اس کو دے سکتے ہیں۔ تو اس میں جو ہے وہ آپ نے اس کے ساتھ جو غذا استعمال کروانی ہے اس میں تمام بادی چیزیں، کھٹی چیزیں، ترش چیزیں، تو وہ آپ نے بند کر دینی ہے، جس میں دہی، لسی، آلو، مٹر، گوبھی، بینگن، سموسے، یہ چیزیں آپ نے مکمل پرہیز کرنی۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ نے ڈرائی فروٹ، بکرے کا گوشت، شہد اور دیسی مرغی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کرنا ہے۔ تو یہ ایک بہترین نسخہ ہے، اس کو آپ بنا کے اپنے مطب میں رکھیں، اپنے مریضوں کو استعمال کروائیں، اور اس بندہ ناچیز کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ۔